अस्सलाम वालेकुम मेरी बहनों। जिस तरह सूरज निकलने से पहले सितारे छुप जाते हैं, सुबह की सफ़ेदी जाहिर हो जाती है, सूरज की लाली सूरज के निकलने का इशारा देने लगती है। इसी तरह जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश का ज़माना करीब आ गया तो पूरी कायनात में, पूरे यूनिवर्स में बहुत से ऐसे अजीब अजीब वाक़यात जाहिर हुए जो दुनियावी सिस्टम से हटकर थे। जाहिर होने वाले वो वाक़यात पूरी कायनात, पूरे यूनिवर्स को झंझोड़ कर ये खुशखबरी देने लगे कि अब रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश होने वाली है। चुनाचे अब्रहा के लश्कर की बर्बादी और अचानक रहमतों की बारिश से सरजमीन अरब का हरा भरा हो जाना और बरसों का सूखा खत्म होकर पूरे मुल्क में खुशहाली आ जाना, बुतों का यानी पत्थर की मूर्तियों का मुंह के बल गिर पड़ना, मुल्क फारस के पुजारियों की 1000 साल की जलाई हुई आग का एक लम्हे में बुझ जाना, शाम और कुफा के बीच समावा की सूखी नदी का अचानक पानी से भर जाना, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अम्मी के बदन से एक ऐसे नूर का निकलना जिससे बसेरा के महल रोशन हो गए। ये सब वाक़यात हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले ही जाहिर होकर पूरी कायनात को ये खुशखबरी देने लगे कि मुबारक हो, वे से पर्दे से बाहर आने वाला है, गदाई का ज़माना जिसके दर पर आने वाला है। मुहद्दिस अबू नुएम ने अपनी किताब दलाइलुन नुबुव्वा में हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत से ये हदीस बयान की है कि जिस रात हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नबुवत का नूर हज़रत अब्दुल्ला रदियल्लाहु ताला अन्हु से हज़रत आमिना रदियल्लाहु ताला अन्हा के वतन मुक़द्दस में पहुंचा तो पूरी दुनिया के तमाम जानवरों, ख़ास तौर से कुरैश के जानवरों को अल्लाह ताला ने बोलने की ताकत अता फरमाई और उन्होंने साफ सुथरी ज़बान में ऐलान किया कि आज अल्लाह ताला का वो मुक़द्दस रसूल माँ के सिकम में जलवागर हो गया, जिसके सर पर पूरी दुनिया की इमामत का ताज है और जो पूरी दुनिया को रोशन करने वाला चिराग है। पूरब के जानवरों ने पश्चिम के जानवरों को खुशखबरी दी। इसी तरह समुद्रों और दरियाओं के जानवरों ने एक दूसरे को ये खुशखबरी सुनाई कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश का वक्त करीब आ गया है। खतीब बगदादी ने अपनी सनद के साथ ये हदीस रिवायत की है कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अम्मी हज़रत बीबी आमिना रदियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि जब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो मैंने देखा कि एक बहुत बड़ा बादल का टुकड़ा आया, जिसमें रोशनी के साथ घोड़ों के हिनहिनाने और परिंदों के उड़ने की आवाज़ थी और कुछ इंसानों के बोलने की आवाज़ भी सुनाई देती थी। फिर एकदम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे सामने से गायब हो गए और मैंने सुना कि एक ऐलान करने वाला ऐलान कर रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पूरब से पश्चिम तक सैर कराओ, यानी घुमाओ, और इनको समुद्रों की भी सैर कराओ ताकि पूरी कायनात को इनका नाम, इनका हुलिया, इनकी तारीफ पता चल जाए और इनको तमाम जानदार मखलूक यानी जिन्नों, इंसानों, फरिश्ते और चरिंद परिंद के सामने पेश करो और तमाम पैगंबरों की खूबियाँ इनके अंदर डाल दो। इसके बाद वो बादल छट गया। फिर मैंने देखा कि आप रेशम के हरे कपड़े में लिपटे हुए हैं और उस कपड़े से पानी टपक रहा है और कोई ऐलान करने वाला ऐलान कर रहा है कि वाह क्या खूब, मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को तमाम दुनिया पर कब्जा दे दिया गया और पूरी दुनिया की ओर पूरी कायनात की कोई चीज़ बाकी न रही जिनके कब्जे में ना दिया गया हो। अब मैंने चेहरा अनवर देखा तो चौदवी के चांद की तरह चमक रहा था और बदन से पाकीज़ा मुस्क की खुशबू आ रही थी। फिर 3 शख्स नजर आए, एक के हाथ में चांदी का लोटा, दूसरे के हाथ में हरे रंग के एक कीमती पत्थर की प्लेट, तीसरे के हाथ में एक चमकदार अंगूठी थी। अंगूठी को 7 मरतबा धोकर उसने हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दोनों कंधों के बीच नबूवत की मोहर लगा दी। फिर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को रेशमी कपड़े में लपेट कर उठाया और मुझे दे दिया। अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, ए महबूब, हमने आपको सारे लोगों के लिए खुशखबरी सुनाने वाला और डर सुनाने वाला बनाकर भेजा। इसी तरह से दूसरी आयत करीमा में है, जिसका तर्जुमा है कि ये महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम,
ہم نے آپ کو سارے جہان کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا کا ہر انسان حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا امتی ہے۔ جن لوگوں تک حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعوت پہنچی اور انہوں نے آپ کی دعوت پر لبیک کہا، قبول کیا، یعنی اسلام قبول کر لیا، تو انہیں امت اجابت کہا جاتا ہے۔ اور جن لوگ تک اللہ کے رسول کی دعوت نہیں پہنچی، اسلام کی دعوت نہیں پہنچی، یا اسلام کی دعوت پہنچی لیکن انہوں نے اپنے ہر دھرمی میں اسلام کی دعوت کو قبول نہیں کیا، تو وہ بھی رسول اللہ کا امتی ہے، لیکن وہ امت دعوت میں گنے جائیں گے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش کی تاریخ میں علماء کے بیچ اختلاف ہے، مگر صحیح اور مشہور تاریخ یہی ہے کہ آپ کی پیدائش عرب اور ابابیل کے واقعے سے 55 دن کے بعد 12 ربیع الاول مطابق 20 اپریل سن 571 عیسوی کو ہوئی۔ مکہ کے لوگ بھی اسی تاریخ کو مانتے ہیں اور وہ لوگ اسی تاریخ کو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے روزے کی زیارت کے لیے جاتے ہیں۔ دنیا کے اتہاس میں یہ وہ نرالا اور برکت والا دن ہے کہ اسی دن پوری دنیا کے بگڑے ہوئے سسٹم کو سدھارنے والا یعنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی۔ آپ کا بدن پاکیزہ، ناف کٹا ہوا، ختنہ کیے ہوئے، خوشبوؤں سے نہائے ہوئے، سجدے کی حالت میں مکہ شریف کی مقدس سرزمین میں اپنے ابو کے گھر کے اندر پیدا ہوئے۔ باپ کہاں تھے جو بلائے جاتے اور اپنے بچے کو پیار کرتے، وہ تو پہلے ہی وفات پا چکے تھے۔ دادا بلائے گئے جو اس وقت کعبہ شریف کا طواف کر رہے تھے۔ یہ خوشخبری سن کر دادا عبد المطلب خوشی خوشی کعبہ شریف سے اپنے گھر آئے اور خوشی کے مارے محبت میں اپنے پوتے کو کلیجے سے لگا لیا۔ پھر کعبے میں لے جا کر خیر اور برکت کی دعائیں مانگی اور محمد نام رکھا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا ابو لہب کی لونڈی صہیبہ خوشی میں دوڑتی ہوئی گئی اور ابو لہب کو بھتیجا پیدا ہونے کی خوشخبری دی، تو اس نے خوشی میں شہادت کی انگلی کے اشارے سے صہیبہ کو آزاد کر دیا، جس کا بدلہ ابو لہب کو یہ ملا کہ اس کی موت کے بعد اس کے گھر والوں نے اس کو خواب میں دیکھا اور اس کا حال پوچھا تو اس نے اپنی انگلی اٹھا کر یہ کہا کہ تم لوگوں سے جدا ہونے کے بعد مجھے کچھ کھانے پینے کو نہیں ملا، صرف صہیبہ کو آزاد کرنے کی وجہ سے اس شہادت کی انگلی کے ذریعے مجھے کچھ پلا دیا جاتا ہے۔ اس سے یہ پتہ چلا کہ ابو لہب جو ایک سڑا ہوا کافر تھا، اس نے حضور کے پیدا ہونے کی خوشی منائی تو اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ بدلہ دیا، اور جب ایک مسلمان حضور کے پیدائش کی خوشی منائے، حضور کا میلاد منائے، تو اس کو اللہ تعالیٰ کتنا بڑا بدلہ دے گا۔ اس لیے تو پوری دنیا بھر میں مسلمان میلاد شریف مناتے ہیں۔ جس جگہ ہمارے حضور پیدا ہوئے، اسلام کے اتہاس میں اس جگہ کا نام مولد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یعنی نبی کی پیدائش کی جگہ ہے۔ یہ بہت ہی برکت والی جگہ ہے۔ اسلام کے بادشاہوں نے اس مبارک جگہ پر بہت ہی شاندار عمارت بنا دی تھی، جہاں مکہ کے لوگ اور پوری دنیا سے آنے والے مسلمان دن رات میلاد شریف کی محفل سجاتے اور صلاۃ و سلام پڑھتے رہتے تھے۔ سب سے پہلے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ابو لہب کی لونڈی حضرت صہیبہ کا دودھ پیا، پھر اپنی امی حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دودھ پیتے رہے، پھر حضرت سلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو اپنے ساتھ لے گئے اور اپنے قبیلے میں رکھ کر آپ کو دودھ پلاتی رہی، اور انہی کے پاس آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دودھ پینے کا زمانہ گزرا۔ عرب کے امیر خاندان والوں کا یہ طریقہ تھا کہ وہ اپنے بچوں کو دودھ پلانے کے لیے آس پاس کے دیہاتوں میں بھیجتے تھے، تاکہ دیہات کی صاف ستھری آب و ہوا میں ان کی جسمانی صحت اچھی ہو جائے اور وہ اچھی طرح سے عربی زبان بھی سیکھ جائے۔ اسی دستور کے مطابق آپ کی امی جان نے بچپن میں آپ کو حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کے قبیلے بھیج دیا، جہاں وہ آپ کو دودھ پلاتی رہی۔ اس زمانے میں آپ سے بہت حیران کر دینے والی واقعے سامنے آئے۔ بچپن میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جھولا فرشتوں کے ہلانے سے ہلتا تھا، چاند آپ کی انگلی کے اشاروں پر حرکت کرتا تھا۔ بچوں کی عادت کے مطابق کبھی بھی کپڑوں میں پخانہ پیشاب نہ فرمایا، بلکہ ہمیشہ ایک فکس ٹائم پر حاجت فرماتے۔ عمر مبارک کچھ سال ہوئی تو باہر نکلنے پر بچوں کو کھیلتا دیکھتے، اگر خود کھیل کود میں شامل نہ ہوتے، لڑکے کھیلنے کے لیے بلاتے تو
फरमाते कि मैं खेलने के लिए नहीं पैदा किया गया। आपकी जवानी सच्चाई, ईमानदारी, वफादारी, वादों की पाबंदी, रहमो सखावत, दोस्तों की हमदर्दी, प्यारों के गम में शामिल होते, गरीबों और मुफलिस की खबर रखते, यहाँ तक कि आपके अंदर तमाम नेक आदतें पाई जाती थी। लालच, धोखा, फरेब, झूठ, शराब पीना, नाच गाना, लूट मार, चोरी और बुरी बातें करना वगैरह, इन तमाम बुरी आदतों से आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पाक साफ थे। आपकी सच्चाई और वादों में पक्का होने का चर्चा दूर दूर तक पहुंच चुका था। तिजारत यानी बिजनेस आपका खानदानी पेशा था। 13 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पहली बार अपने चचा अबू तालिब के साथ मुल्क शाम का तिजारत सफ़र किया, जबकि 2 साल की उम्र में तिजारत करने के लिए हज़रत खतीजा रदियल्लाहु ताला अन्हु का माल लेकर उनके गुलाम मसेरा के साथ मुल्क शाम का दूसरा सफ़र किया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 4 से ज़्यादा निकाह फरमाया, जो आपकी खुसूसियत है। पहला निकाह 25 साल की उम्र में हज़रत खतीजा रदियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया और जब तक वो जिंदा रही दूसरा निकाह न फरमाया। आपकी 11 बीवियों के नाम मुबारक ये हैं। नंबर 1 हज़रत खतीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा, नंबर 2 हज़रत सौदा, नंबर 3 हज़रत आयशा, नंबर 4 हज़रत हफ्सा, नंबर 5 हज़रत उम्मे सुलेमा, नंबर 6 हज़रत उम्मे हबीबा, नंबर 7 हज़रत ज़ैनब बिनते जहश, हज़रत ज़ैनब बिनते खुज़ैमा, हज़रत मैमुना, हज़रत जुबैरिया, हज़रत साफिया रदियल्लाहु ताला अन्हुमा। आपकी 3 बांदियाँ थी जिनके नाम ये है। नंबर 1 हज़रत मरियम किप्तिया, नंबर 2 हज़रत रेहाना, नंबर 3 हज़रत नफीसा रदियल्लाहु ताला अन्हुमा। आपके 3 बेटे हैं, हज़रत कासिम, हज़रत अब्दुल्ला और हज़रत इब्राहिम रदियल्लाहु ताला अन्हु, और 4 बेटियां हैं, हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुकैया, हज़रत उम्मे कुलसूम, हज़रत फातिमा तो ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हुमा। तमाम औलाद मुबारक हज़रत खतीजा रदियल्लाहु ताला अन्हु से हुई, हज़रत इब्राहिम रदियल्लाहु ताला अन्हु, लिहाजा हज़रत इब्राहिम रदियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत मारिया किप्तिया रदियल्लाहु ताला अन्हुमा के सिकम से पैदा हुए। 4 मशहूर चचा हज़रत हमजा, हज़रत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा, अबू तालिब, अबू लहब, और 4 फूफिया हज़रत साफिया रदियल्लाहु ताला अन्हुमा, आतिका, उमेमा, उम्मे हकीम। 40 साल की उम्र में आप मक्का मुकर्रमा से तकरीबन 3 मील दूर गारे हीरा में तशरीफ़ ले जाते और रब ताला की इबादत में लगे रहते। यहीं पर आप पर पहली वही नाजिल हुई। 40 साल की उम्र में ही आपने अपने नबी होने का ऐलान फरमाया। फिर 3 साल तक छिपकर इस्लाम को फैलाने का काम करते रहे। औरतों में सबसे पहले आपकी बीवी हज़रत खतीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हुमा, मर्दों में सबसे पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु, बच्चों में सबसे पहले हज़रत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रदियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम लाए। फिर हज़रत उस्मान गनी, फिर हज़रत जुबैर बिन अवाम, फिर हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ, हज़रत साद बिन अबी वक़ास, हज़रत तोला बिन उदैमा रदियल्लाहु ताला अन्हु भी दामन इस्लाम में आ गए। 3 साल के बाद आपने रब ताला के हुक्म से अपने ख़ानदान वालों को इस्लाम की दावत दी, अल्लाह के अजाब से डराया, लेकिन उन्होंने इस्लाम की दावत कबूल करने से इनकार कर दिया और नाराज़ होकर न सिर्फ चले गए बल्कि आपके खिलाफ ओल फोल बकने लगे। नबूवत के 4थे साल आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुल्लम खुल्ला तौर पर दीन इस्लाम को फैलाने लगे। शिर्क और बुत परस्ती की खुल्लम खुल्ला बुराई करने लगे, जिस पर कुफ्फार आपके जानी दुश्मन हो गए, यहाँ तक कि आपको और दूसरे मुसलमानों को तरह तरह की तकलीफ़ें देने लगे। आपके चचा हज़रत हमजा और हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु के इस्लाम कबूल करने से दीन इस्लाम को बहुत ताकत मिली, लेकिन फिर भी कुफ्फार की दुश्मनी ख़त्म न हुई बल्कि दिन ब दिन बढ़ती ही गई। कुफ्फार ने आपके ख़ानदान वालों को मुकम्मल बायकाट करके एक पहाड़ की घाटी तक कैद कर दिया, जिसे सबे अली तालिब कहा जाता है। यहाँ आप 3 साल तक रहे और आपको बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ा। हज के मौके पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अलग अलग इलाकों से आए हुए खानदान के लोगों को इस्लाम की दावत देते और हर साल कुछ लोग इस्लाम कबूल कर लेते। ऐलान नबूवत के 13वें साल मदीना से आए हुए 72 लोगों ने इस्लाम कबूल किया और वापस जाकर अपने यहाँ इस्लाम की दावत देना शुरू कर दी और धीरे धीरे इस्लाम की रोशनी मदीना से कूबा तक घर घर फैल गई।
اعلان نبوت کے 13ویں سال سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو ہجرت کر کے یعنی مکہ کو چھوڑ کر مدینہ منورہ جانے کو کہا، اور بعد میں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ خود بھی مکہ چھوڑ کر مدینہ چلے گئے، اور وہاں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم 11 سال رہے۔ پہلے سال میں مسجد قباء و مسجد نبوی کی تعمیر کی گئی، پہلا جمعہ ادا فرمایا، اذان اور اقامت کی شروعات ہوئی۔ دوسرے سال قبلہ تبدیل ہوا، یعنی بیت المقدس کے بجائے خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا۔ رمضان المبارک کے روزے فرض ہوئے، نماز عیدین و قربانی کا حکم دیا گیا۔ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نکاح ہوا۔ مسلمانوں کو جنگ بدر میں جیت حاصل ہوئی۔ تیسرا سال کوفہ کے ساتھ جنگ احد کا واقعہ پیش آیا۔ ایک قول کے مطابق اسی سال شراب کو حرام قرار دیا گیا۔ چوتھا سال صلاۃ الخوف کا حکم نازل ہوا۔ صلاۃ الخوف یہ وہ نماز ہے جو خوف کے عالم میں لڑائی کے میدان میں پڑھی جاتی ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش ہوئی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمہ اور حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے نکاح فرمایا۔ نماز قصر اور پردے کا حکم نازل ہوا۔ 5واں سال آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت جبیریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے نکاح فرمایا۔ جنگ خندق اور جنگ بنی مستق واقع ہوئے۔ تیمم کا حکم بھی اسی سال نازل ہوا۔ چھٹا سال صلح حدیبیہ اور بیت رضوان واقع ہوئے۔ بیت رضوان یعنی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے ایک وعدہ لیا تھا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بہت سارے بادشاہوں کو اسلام کی دعوت دینے کے خط بھیجے۔ حبشہ کے بادشاہ نجاشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا۔ اسی سال آپ پر جادو کیا گیا اور اس کے توڑ کے لیے سورہ فلق پہ سورہ ناس نازل ہوئے۔ 7واں سال جنگ خیبر جنگ جاتو رکا واقع ہوئے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت ام حبیبہ، حضرت صافیہ اور حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے نکاح فرمایا، اور اسی سال حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز عصر کے لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعا سے سورج واپس پلٹا۔ 8واں سال آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لختے جگر حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش ہوئی اور جنگ حنین کا واقع ہوا۔ مکہ مکرمہ فتح ہوا۔ 9واں سال شاہ حبشہ حضرت نجاشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو گیا۔ کئی جماعتوں کی حضور کی بارگاہ میں رسالت میں حاضری ہوئی۔ حج کے فرض ہونے کا حکم نازل ہوا۔ جنگ تبوک پیش آیا، جس کے لیے صحابہ اکرام علیہم الرضوان نے دل کھول کر مال اور دولت پیش کیا۔ 10واں سال اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لخت جگر حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو گیا، اور اسی سال آپ نے حج ادا فرمایا، جسے حجۃ الوداع کہا جاتا ہے۔ 11واں سال ہجرت کے 11ویں سال 12 ربیع الاول پیر کے دن مطابق 12 جون 632 عیسوی کو 63 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وصال ظاہری ہو گیا، یعنی پردہ فرما گئے، اور حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے یعنی گھر میں تدفین ہوئی۔ میری بہنوں، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اور سمجھ میں بھی آ گئی ہوگی۔ ویڈیو سمجھ میں آنے کی صورت میں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کیجیے گا۔ تو ملیں گے انشاءاللہ تعالی آپ سے پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔